अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू क्रिप्टो फ्यूचर। अच्छा फ्रेंड, बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि इथीरियम या बिटकॉइन की जो माइनिंग होती है मशीन के ज़रिए, ये एक तो हलाल नहीं है, और दूसरा इसमें जो क्वेश्चन आता है वो ये कि ये बग़ैर मेहनत के या इस तरह के कुछ आगे पीछे जो सवालात होते हैं लोगों के होते हैं। खैर, कहने की बात अब ये है कि फॉरेक्स ट्रेडिंग के मतलब भी लोग यही कहते हैं, लेकिन उसके ऊपर एक आलिम है, उनकी वीडियो है, अगर कोई मांगना बोलता है तो मैं उसे सेंड भी कर दूंगा। आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं कि फॉरेक्स ट्रेडिंग बिल्कुल हलाल है, ठीक है, और वक्त के साथ साथ ये चीज़ें जिद्दत इख्तियार करेंगे मॉडर्न हो जाएंगी, ठीक है। तो हर चीज़ जब डिजिटलाइज हो रही है, ठीक है, घोड़ा ऊन से जो है वो आप गाड़ी और जहाज़ पर आ गए, डिफरेंट चीज़ें वो मॉडर्न यानी कि वर्ल्ड के साथ फिर मॉडर्न होती जाती हैं। तो हमें भी ये चीज़ें सीखनी चाहिए और समझनी चाहिए, ठीक है। ना कि अभी जो पीछे कुछ ईयर्स पहले जो है वो लोगों को रेड करके, ठीक है, जिनके पास ये मशीनें लगी थी तो उनसे बिटकॉइन भी ले लिए गए थे जो उन्होंने माइन किए थे, और आई थिंक वो भी वापस नहीं किए गए थे। तो चोरी उल्टा सीना जोड़ी। तो इस तरह के केसेस हैं। अब पाकिस्तान में जो है वो ये मशीनें इजीली अवेलेबल नहीं है, इनको इंपोर्ट करना पड़ता है, इनकी चीज़ें जो है वो बहुत ही मुश्किल से मिलती हैं। अच्छा, अब इसमें कुछ चीज़ें समझने की वो ये हैं, ये है क्या चीज़? ये एक मशीन है, ठीक है, जो जैसे आप मुर्गी लेते हैं, फिर उसके बाद वो अंडा देती है, अंडे के बाद चूज़ा निकलता है, वो आप उसको इंक्यूबेटर में रख के अंडे से चूज़ा निकालते हो, और फिर आप उसको बड़ा करके फिर मुर्गी बना, मतलब इस तरह का आप सर्कल चलाते हो। तो ये भी है, एक चीज़ ले रहे हो। अब इसके अंदर जो ये जीपीयूज़ हैं, ठीक है, इनकी पावर है, ठीक है। अब दो तरह के जीपीयू कार्ड ज़्यादा लगते हैं, RX 580 570, ठीक है, पीछे RX 480 भी लगते रहे। अब जो नया कार्ड आया है जो चल रहा है RX 5700, जो वर्ल्ड वाइड ज़्यादातर चल रहा है, जिसकी मेगा हैशेस पावर बहुत अच्छी है, ठीक है। अब इनकी जो मेगा हैशेस पावर है RX 580 की, 25 मेगा हैशेस एक कार्ड की बनती है। लगभग आप अगर यानी कि 6 कार्ड लगाते हो, 6 जीपीयू वाली जो मशीन है उसमें आपको 150 मेगा हैशेस मिलेगा, जिसकी अगर हम मंथली अगर हम लगाएं कि मंथली कितना प्रॉफिट हमें वो देगी, ठीक है। यहाँ पर ये देखें, आपने क्रिप्टो कंपेयर साइट पे आ जाना है, ठीक है। क्रिप्टो कंपेयर साइट पे अगर आप आएंगे तो यहाँ पे आपको, ठीक है, इथीरियम के अंदर आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपकी मशीन कितना जो है वो अर्न करेगी। अगर आपके पास छोटे कार्ड जो है RX 580 जो इजीली मिल भी जाते हैं, अगर वो है 378 या 376 अराउंड जो है वो आपको पर मंथ प्रॉफिट होगा। ये पाकिस्तानी आई थिंक 40,000 से प्लस ही जाते हैं, ठीक है। ये देखें 60,000 बनते हैं, ठीक है। अगर आप 180 कर लें, ठीक है, अब इसमें RX 5700 के दो कार्ड हों और एक ये कार्ड हो तो 180 बन ही जाती है, ठीक है। वो 80 का उसकी पावर होती है एक की, ठीक है, 80 85 की। तो छोटे वाले की 25 है, तो कुल मिला के 180 बन ही जाती है, $460, ठीक है। तो $460। अब इसकी जो प्राइस अर्निंग है वो 73,600 हो जाएगी अगर आपके पास थोड़ी इन्वेस्टमेंट अच्छी है, ठीक है। आप अगर बड़ी मशीन बनाना चाहते हैं जो 8 लाख तक हो, तो उसमें फिर आपकी 80 मेगा एशेस 6 यानी कि अराउंड 500 होती है। तो इसमें अगर आप करते हैं, ठीक है, अगर आपकी इन्वेस्टमेंट अच्छी है तो मंथली उसमें आपका $1333 बन रहा है, ठीक है। अगर आप $1330 भी 1300 $1330 भी लगाएं, ठीक है, 160 में 2,12,800 बनता है, ठीक है। और इसको अगर आप 5 मंथ पे कर दो तो आपकी इन्वेस्टमेंट सारी ब्रेक इवन से भी ऊपर आप प्रॉफिट में आ जाओगे। 5 महीने यानी आपको करना है, आपकी इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट ये वो सारा, उसके बाद जो भी आपकी मशीन अर्निंग करेगी वो आपका सीधा सीधा प्रॉफिट है, ठीक है। इसमें आप फिर यानी कि इसकी मेंटेनेंस वगैरह हर चीज़ जो है वो आप वक्त के साथ साथ करते रहें, ठीक है। 5 महीने तो ये आपको प्रॉफिट देना स्टार्ट कर देगी, यानी उससे पहले जो है वो मशीन की कीमत निकल रही है 4 महीने, ठीक है ना। 5वें महीने से आपको प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगा। अब इसमें जो छोटी मशीन बन सकती है RX 580 की, अगर आप वो बनाना चाहें तो मुझसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप इसमें जो चीज़ें लगती हैं, अगर आप चाहते हैं कि नहीं आपको
میں بنوا کے دوں یا کچھ چیزیں آپ کو جو چاہیے وہ میں منگوا کے دوں یا فائنڈ آؤٹ کر کے دوں، تو آپ مجھ سے بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ واٹس ایپ نمبر میں اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دوں گا۔ اچھا، اس میں ہوتا کیا ہے کہ یہ بھی نارمل پی سی کی طرح ہوتا ہے، جس طرح گیمنگ پی سی ہوتے ہیں، جو گیمنگ کھیلتے ہیں ان کو پتہ ہوگا گیمنگ کا۔ اب اس کے اندر بھی وہی ہیوی مدر بورڈ ہوتا ہے، پروسیسر ہوتا ہے، ریم ہوتا ہے، DDR4 کی ریم ہوتی ہے، DDR3 کی بھی لگتی ہے، پروسیسر بھی اچھے والا ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں یہاں کونے میں پاور سپلائی لگی ہے، اچھی والی اس کی پاور سپلائی ہوتی ہے۔ اور یہاں اگر یہ فین آپ لگاتے ہیں، کسی مشین میں آپ کے پاس فین نہیں بھی ہوگا، ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اب اس میں فین ہے اور یہ دیکھیں، اب اس میں دیکھیں شاید فین نہیں لگے ہوئے، کچھ میں لگے ہوئے کچھ میں نہیں لگے ہوئے۔ تو ہم اس طرح کی مشین چاہ رہے ہیں، اگر کوئی بنانا چاہے گا تو ہم اس کو بنا کے دیں گے۔ اور یعنی کہ اس کی فریم بھی جو ہے وہ آپ کو ایلومینیم کی بنوا کے دی جائے گی، اور آپ کو ان چیزوں کو بتایا جائے گا اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو۔ اب وقت کے ساتھ دیکھیں ہر چیز میں جدت آتی ہے، تو اگر آپ بھی سیکھنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ بھی بنانا چاہتے ہیں یہ مشینیں جو ہے وہ اس کے کارڈ امپورٹ کرنا چاہتے ہیں، اس کی ڈفرینٹ چیزیں امپورٹ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو یعنی کہ امپورٹ کروا کے دی جائیں گی۔ اور ارننگ جو ہے وہ اس کی وقت کے ساتھ آپ یہ دیکھیں گے کہ جو لوگ آج یہ چیزیں غلط کہہ رہے ہیں، کل وہی خود کر رہے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو ٹریڈنگ بھی بہت سارے لوگ کہتے ہیں یہ وہ، لیکن وہ ایک قسم کی حلال ہے، اور بلکہ ہے حلال، ٹھیک ہے۔ تو ایک عالم صاحب کا اس کی ویڈیو ہے، کیونکہ یہ چیزیں علماء یا مفتی وہ بہتر جانتے ہیں کہ کیا چیز ہے یہ کیا نہیں ہے۔ تو اس میں بھی بہرحال یہی چیز ہے کہ ایک چیز آپ کے سامنے ہے، آپ کی ملکیت ہے، ٹھیک ہے۔ اب وہ اپنے پاور سے جو ہے وہ کمپیوٹرائز چیزیں وہ کر رہی ہیں، کیونکہ وقت کے ساتھ جیسی جدت آتی ہے تو علماء کو بھی یہ چیزیں سمجھنے کے لیے ان کو یعنی ابھی سیکھنا پڑے گا، سمجھنا پڑے گا، تب وہ بتا پائیں گے۔ تو بہت سارے جو علماء ہیں، ٹھیک ہے نا، تو بہت سارے علماء ہیں، انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ ہمیں فی الحال یہ چیزیں سمجھ نہیں آ رہی، وقت کے ساتھ جو ہے وہ اس کے بارے میں بتایا جائے گا۔ تو انہوں نے اپنی جگہ صحیح کہا ہے کہ مطلب اب ان کے مطابق جب وہ ان چیزوں کو دیکھیں گے، سمجھیں گے کہ یہ کیا ہے، تو پھر اس میں آئی تھنک کوئی فتویٰ آئے گا بٹ کوائن یا ایتھیریم یا اس چیزوں کا۔ لیکن وقت فی الحال جو ہے وہ یہی ہے کہ سارے کر رہے ہیں۔ تو اب یہ چیز جو ہے وہ یعنی کہ آپ کی اپنی ملکیت ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی اس میں آپ یہ نہیں کر رہے ہو کہ کوئی چوری ڈکیتی ہے یا پھر آپ کوئی دو نمبری کر رہے ہو، ٹھیک ہے نا۔ ایک ایتھیریم ہے، ٹھیک ہے، جس کی بلاک جو ہے وہ مشین فائنڈ کرتی ہے، ٹھیک ہے، سولو کرتی ہے، الگورتھم ہے۔ اور اس کی زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، بس اتنا کہوں گا کہ یہ آپ کی اپنی ملکیت ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کی مشین ہے تو اس میں اس کی میگا ایشز پاور ہے، ٹھیک ہے۔ ایک آپ 5 مرغی رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ جتنے انڈے دیں گی، اب اگر 10 رکھ لیں تو پھر وہ زیادہ دیں گی۔ اسی طرح اس میں بھی یہی ہے کہ اگر آپ 6 گرافک کارڈ لگاتے ہیں تو ان کی میگا ایشز پاور 150 ہوگی۔ اب اس میں 2 بڑے لگا دیں، ان کی پاور جو ہے 180 ہو جائے گی۔ اگر صرف بڑے ہی لگانے ہیں 6 تو اس کی پاور 500 میگا ایشز ہو جائے گی۔ تو بس یہ بات ہے، اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو واٹس ایپ پہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔